आवाज़ व पेशकश ज़फ़र जमील। इंसान की परवाह किए बगैर उसने लिखा है कि मैंने इस मायूसी को तरजीह दी है जो उम्मीदों को जन्म देती है और वो चीज़ हासिल करना चाहती है जिसका खात्मा तबाही और मायूसी होता है। वो कहता है कि मुसव्विर अपने जज्बात का इजहार करे मगर चीज़ों की शनाख्त बाकी रखे। दरअसल फ़ान गॉग का शुमार उन अजीम फनकारों में होता है जो उन सारी फसीलों और सारी दीवारों को तोड़ देते हैं जो दीवारें हम हकीकत से घबरा कर हकीकत से बचने के लिए तामीर कर लेते हैं। वो इन दिफाई दीवारों को उबूर कर लेता है और हकीकत के बारे में अपने सबसे गहरे बातनी और दाखिली आलम का इजहार करता है। वो अपने इर्तियाश करने वाले रंगों और रोशनी से अपने जज्बे की गहराई का इजहार कर देता है, चाहे ये जज्बा अथाह मायूसी का जज्बा ही क्यों ना हो या बेपनाह मुसर्रत का जज्बा। आराइशी रंगों और मस्क की हुई शक्लों में उसका उसलूब और उसका जज्बा अपना इजहार करता है। वो कहता था मैं गिरजा घर की इमारतें नहीं इंसानों की आंखें पेंट करना चाहता हूं। फ़ान गॉग के अलावा सीज़ान की अजमत का राज भी सच्चाई की तलब में था। पिकासो ने उसके बारे में कहा है कि उसके बनाए हुए सेब 10 गुना ज्यादा खूबसूरत भी होते तो मुझे इन सेबों में दिलचस्पी ना होती। अगर वो एक आम मुसव्विर की तरह सोचता, महसूस करता और जिंदगी गुजारता तो मुझे इसमें जरा भी दिलचस्पी ना होती। हमारे लिए सीज़ान अपनी फिक्र और अपने एहसासात के साथ अपनी तस्वीरों में उतर आया है। उसका आर्ट मुनज़्ज़म एहसासात की मंतिक से पैदा हुआ है। सीज़ान के आर्ट में साइंसी मादियत और आइडियलिज्म दोनों मिलकर एक हो गए हैं। वो नुमाइंदा हकीकत और तख्लीकी हकीकत यानी दोनों को बराबर अहमियत देता है। फितरत के दरमियान उसने हम आहंगी हासिल कर ली थी। उसके सेब, बोतल, फूल, रोटी और टेबल क्लॉथ इतने ही अबदी और साकिन मालूम होते हैं जितने पहाड़। ये इनफरादी चीजें बाज औकात हरकत करती हुई फैलती हुई नजर आती हैं जैसे उनकी जिंदगी जादू की जिंदगी है। सहबादी अशिया को दो बादी सूरत में पेश करना मुसव्वरी का कदीम तरीन मसला है, लेकिन सीज़ान ने यूरोप में मकान का जो तसव्वुर राइज था उस तसव्वुर ही को चैलेंज कर दिया। सीज़ान ने अशिया को तसव्वुरों के मुसव्विराना रिश्तों के तकाज़ों के ताबे कर दिया और ये दिखाया कि ये अशिया मुख्तलिफ नुफ़ाज़ नज़र से देखी जा रही हैं। मसलन उसकी एक स्टिल लाइफ में सेबों की टोकरी के साथ जो बिस्किट पेंट किए गए हैं वो इस तरह पेंट किए गए हैं जैसे उन्हें बाएं तरफ से, ऊपर से और सामने से देखा जा रहा है। सीज़ान फितरत की पुरअसरारियत पर जोर देता था। वो फितरत की पुरअसरार बातनी क़ुव्वत पर यकीन रखता था। सीज़ान अपनी तस्वीरों में जो हकीकत पेश करता है वो हकीकत की जो मुख्तलिफ रिवायती शक्लें हैं उनसे बुलंद, उनसे मावरा होती है। वो रिवायत को तोड़ देता है। रिवायती हकीकत और गैर हकीकत का फ़र्क मिटा देता है। आपने देखा
19ویں صدی سے آج کے زمانے تک آتے آتے شاعری اور مصوری کس حد تک روایتی حقیقتوں سے دور ہو گئے اور عصری آگہی فرد کے وجدان سے کس طرح رونما ہونے لگی۔ یہ عصری آگہی فنکار کی داخلیت سے اس طرح ظاہر ہوئی ہے کہ اب یہ پورے عہد کی آواز معلوم ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ سارے تضادات پر آرٹ فتح پا لیتا ہے۔ مثالیت پسندی اور حقیقت پسندی کا تضاد آرٹسٹ کے لیے موجود نہیں ہوتا۔ آرٹ میں یہ دونوں ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں۔ فان گوگ کا سورج مکھی کا پھول ایک نمائندہ حقیقت ہوتے ہوئے بھی تخلیقی حقیقت ہے۔ اس کے خواب اس کی حقیقت ہیں اور اس کی حقیقت اس کا خواب۔ کچھ ایسی ہی بات کسی نے بلزاک کے بارے میں کہی ہے کہ اس کے خواب حقیقت تھے۔ مشہور ناول نگار ٹامس ہارڈی نے بھی یہی کہا تھا کہ میرا فن چیزوں کے اظہار کو شدت دیتا ہے تاکہ زندگی کے باطنی اور اندرونی معنی زیادہ وضاحت سے نظر آ سکیں۔ ناول نگار کے لیے بھی وجود کی باریک نزاکتوں کو دیکھنے والی آنکھ اور انسانیت کے غمگین نغمے سننے والا گوش سماعت ضروری ہوتا ہے۔ آرٹ میں علامت کے لیے آخری جوہر یعنی کائنات کی روح پیش کی جاتی ہے۔ اقبال کے مجذوب فرنگی نے بتایا ہے کہ ٹریجڈی موسیقی سے پیدا ہوئی۔ موسیقی کے بارے میں میری معلومات اتنی ہی میکینکی ہیں جتنے بیچارے پائنیئر کی بھیجی ہوئی معلومات کسی سائنس سے بے خبر آدمی کے لیے ہو سکتی ہیں۔ اس کے باوجود میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بس میں نے کسی مغربی مفکر کی تحریر میں دیکھا ہے۔ موسیقی کی آخری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آوازوں کی حرکت کو آواز کے سکوت میں تبدیل کر دے۔ آواز متحرک بھی ہو اور ساکت بھی۔ فنکار کو یقین ہے کہ سکون اور حرکت دونوں پر آرٹ فتح پا سکتا ہے، لیکن یہ نہ بھولیے کہ آرٹ میں اظہار کی وہ شدت بھی ہوتی ہے جو فان گوگ کی تصویروں میں اور نیٹشے کی تحریروں میں نظر آتی ہے۔ اس سلسلے میں اس کی کتاب پس زرتش نے کہا، ضرور دیکھیے مگر اپنے آپ کو سپر مین نہ سمجھیے، اور اگر اپنے آپ کو سپر مین سمجھ بھی لیں تو کم سے کم کسی کو نہ بتائیے، ورنہ وہ ہنستے ہنستے سپر مین ہو جائے گا۔ آواز و پیشکش ظفر جمیل۔ امید ہے سامعین و ناظرین کو نہ صرف یہ کالم پسند آئے گا بلکہ یہ ٹیسٹ ٹرانسمیشن بھی پسند آئیں گی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کالم میں لکھنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔